हालेलुया। यीशु मसीह में आप सबको सलाम। खुदा आप सबको बरकत दे। मेरा ईमान है खुदा आज हम सबको फिर से अपने कलाम के ज़रिया से बरकत देने को है। आमीन। क्योंकि कलाम में क्या है? कुदरत है। हमने कल इस बात पर सीखा था। हालेलुया। और आज हम इसी टॉपिक को लेकर आगे चलेंगे और इसमें चंद और चीज़ें हैं खुदा के कलाम के बारे में हम वो सीखेंगे। आमीन। हालेलुया। हालेलुया। मैं खुदा सालोस का शुक्र अदा करता हूँ उसकी उस सारी बरकतों रहमतों के लिए जो खुदा ने हम सबको दी हैं। हालेलुया। और मैं शुक्रगुजार हूँ पास्टर जावेद नियामत का, भाई अयूब, भाई अदनान का और उनकी उस सारी टीम का जो इस सारे इबादत के प्रोग्राम में दिन रात मेहनत कर रहे हैं और कर रहे थे। मैं इनके लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ और मैं चाहता हूँ इनके लिए ज़ोर से आप तालियां बजाएं। खुदा इनको बरकत दे। कहें आमीन। हालेलुया। इनके ख़ानदानों को बरकत दे खुदा। आमीन। आए हम खुदा के कलाम की तरफ चलें और मेरे साथ खोलें मरकज़ की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 2 बाब पहली और दूसरी आयत हम पढ़ेंगे। कलाम कहता है, कई दिन बाद जब वो कफरनहूम में फिर दाखिल हुआ तो सुना गया कि वो घर में है। फिर इतने आदमी जमा हो गए कि दरवाज़ा के पास भी जगह न रही और वो उनको कलाम सुना रहा था। आमीन। ये कफरनहूम शहर का ये वाक़या है। खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़मीनी ज़िंदगी का कुछ टाइम यहाँ पर गुजारा। कुछ लोग कहते हैं ये पतरस का घर था जिस छत को खोल के मफलूज को अंदर लटकाया गया था। कुछ लोग कहते हैं ये खुदावंद यीशु इस जगह पर इस घर में रहता था। तो बाइबल बताती है कई दिन बाद जब वो कफरनहूम में फिर दाखिल हुआ। कफरनहूम में वो पहले भी दाखिल हुआ था लेकिन वो फिर इस शहर में दाखिल हुआ और इस बार जब दाखिल हुआ तो लिखा गया है तो सुना गया। क्या किया गया? सुना गया। क्या सुना गया? कि वो घर में है। कहां पर है वो? ये बहुत अहम बात है जो रूल कुछ ने लिखवाई है। हालेलुया। सुना गया कि वो घर में है। इन अल्फाज को याद रखिएगा। वो कहां पर है? घर में। और दूसरी जो अहम बात है जिस पर मैं चाहता हूं कि आप उसको ध्यान से सुने और गौर करें और वो ये है, गौर तलब जो बात है, फिर इतने आदमी जमा हो गए कि दरवाजा के पास भी जगह न रही और वो उनको कलाम सुना रहा था। वो उनको क्या सुना रहा था? वो घर के अंदर है और घर के अंदर वो क्या सुना रहा है? कलाम सुना रहा है। और इस बात और इन अल्फाज ने मुझे बहुत मुतासिर किया है और उसने चंद चीजें इस पर मुझे सिखाई हैं और मैं आप सबके गोश गुजार करूंगा वो ख्यालात जो उसने मुझे दिए हैं। आमीन। खुदा सालोस खुद एक खानदान के अंदर रहता है जहां खुदा बाप है और उसका एक बेटा है। वो एक खानदान के अंदर रहता है और बाइबल बताती है इफ्सियों का खत उसका 3 बाब अगर 14 और 15 आयत पढ़े तो वहां लिखा है, आसमान और जमीन का हर एक खानदान। कहां का? आसमान और जमीन का हर खानदान उसके नाम से क्या है? नामजद है। खुदा जो खुद एक खानदान के अंदर रहता है और खुदा ही ने खानदान तश्कील दिए हैं। खुदा ही उनका बनाने वाला और खुदा ही उनको बढ़ाने वाला है। जैसा कलाम कहता है वो तन्हा को क्या बख्शता है? खानदान बख्शता है। और ये खुदा के दिल के अंदर है और खुदा खानदान में जो रहता है वो खानदानों से मोहब्बत रखता है।
खुदा बाप की ये मर्जी है कि खानदान उसमें, उसकी पहचान में, उसकी समझ में, उसके जलाल में और उसकी मोहब्बत में बढ़े। इसीलिए खुदा खानदान को एक ऐसी चीज देता है जिससे खानदान बनते, जिससे खानदान जुड़ते, जिससे खानदान परवान चढ़ते और जिससे वो इस जमीनी सफर को और फिर इस जमीन पर रहते हुए आसमान जमीनी सफर को मुकम्मल कर सकते हैं, आसमानी सफर को जमीन पर रह के शुरू करके और अपने अब्दी घर की तरफ वो गामजन हो सकते हैं। और वो पता क्या चीज है? वो उसका कलाम है। क्योंकि कलाम में लिखा है उसने अपने हर नाम से ज्यादा किसको अजमत दी है? कलाम को अजमत दी है। और रसूल इसको इस तरह से बयान करता है, रुल की हिदायत से। इफ्सियों का कुर्सियों का अगर आप खत पढ़ें, उसका पहला बाब पढ़ें और उसकी 15-16 आयात से पढ़ना शुरू करें, वहां लिखा है वो अनदेखे खुदा की सूरत और तमाम मखलूकात से पहले मौजूद है, उसी में सब चीजें पैदा की गई, उसी में सब चीजें देखी हो या अनदेखी, विजिबल हो या इनविजिबल हो, ठीक है, देखी हो या अनदेखी, हुकूमतें, रियासतें, सब चीजें उसी में, उसी के लिए, उसी के वास्ते पैदा की गई हैं। ये लफ्ज जो उससे ये किसकी तरफ इशारा कर रहा है? ये मुजस्सम कलाम की तरफ इशारा कर रहा है। खुदा के इकलौते बेटे मुजस्सम कलाम यस्सु मसीह के लिए की तरफ ये बात हो रही है। उसी में सब चीजें क्या की गई हैं? पैदा की गई हैं। और उसी में सब चीजें क्या रहती हैं? कायम रहती हैं। और उसी के लिए और उसी के वास्ते, ये अल्फाज ध्यान से सुने, उसी में पैदा की गई हैं और उसी में कायम भी रहती हैं और उसी के लिए हैं और उसी के वास्ते। अब मेरे पीछे बताएं, बोले उसके नहीं, आपने बताना है, मैं कहूंगा उसके, आपने आगे बताना है क्या है? उसके लिए क्या की गई है? उसी में पैदा की गई है और उसी में क्या रहती है? कायम। कितनी चीजें? कितनी चीजें? नहीं नहीं, सब चीजें। कितनी चीजें? और यहां जब चीजों का जिक्र है तो लिखा है देखी हो या, तो जितनी भी चीजें हैं उसी में क्या की गई हैं? पैदा। और उसी में वो चीजें क्या रहती हैं? कायम। और उसी के लिए वो क्या की गई हैं? और उसी के वास्ते हैं। आमीन, हालेलुया। ध्यान से सुनिएगा, वो उनको क्यों कलाम सुना रहा था? और लिखा है वो घर में था। किस में था? सुना गया कहां वो है? घर में है। वो घर में है। आप और मैं किस में पैदा किए गए हैं? अब आप जवाब आपने देना है, यीशु मसीह में। हालेलुया। आप और मैं किस में पैदा किए गए? और मैं 3 घरों का जिक्र करूंगा। कितने घरों का? सुन लें। पहला घर मेरा और आपका बदन है। दूसरा घर खानदान है। और तीसरा मेरा और आपका एक अबदी घर है आसमान पर। हालेलुया। और हम आज इन 3 घरों के बारे में बात करेंगे और सीखेंगे। आप मेरे साथ हैं? हाथ उठाएं और लहरा कर मुझे जरा बताएं। आमीन। आप तैयार हैं? मैं चाहता अपने हाथ उठाएं और कहें, खुदा बाप आज मुझसे कलाम कर और मुझे सिखा और उन राहों पर ले जा जिन पर तू चाहता है कि मैं चलूं। यीशु के नाम से सबने जोर से मिलकर बोलना है आमीन, हालेलुया। और आए अब हम पहले घर के बारे में बात करते हैं। कुरिन्थुस के नाम लिखा गया पौलुस रसूल का पहला खत और उसका 6वां बाब, उसकी 19वीं आयत के अंदर लिखा हुआ है, तुम्हारा बदन रुल्कुस का क्या है? मकदस, टेम्पल
टेम्पल, रहने की जगह, इट्स मीन घर। तुम्हारा बदन क्या है? रुल्कुस का घर है। और रुल्कुस कौन है? खुदा है। रुल्कुस कोई असर नहीं, रुल्कुस असर पैदा करने वाला है। रुल्कुस किसी की क्रिएशन नहीं, रुल्कुस क्रिएटर है। हालेलुया। वो तख्लीक करता है और वो पैदा करता है, वो बनाता है। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। आपको पता है बाइबल बताती है, पैदाइश की किताब पहला बाब जब हम पढ़ते हैं, पहली अगर आप 4 आयत पढ़े, लिखा है खुदा का रूह पानी के ऊपर क्या कर रहा था? जैसे एक मादा परिंदा अपने घोंसले में बैठे हुए बच्चों के ऊपर जैसे मंडलाता है ना, ऐसे खुदा का रूह क्या कर रहा था? जुम्बिश कर रहा था उसके ऊपर। और बाइबल बताती है जमीन की क्या, किस फॉर्म में थी जमीन? लिखा है वीरान और सुनसान थी। और लिखा है खुदा का रूह क्या कर रहा था? और जब वो जुम्बिश कर रहा था तो देखें, जब वो मंडला रहा था, उसने कलाम किया और पहले जो अल्फाज उसने निकाले वो ये थे, लेट देयर बी लाइट, रोशनी हो जाए। क्या हो जाए? और कलाम क्या कहता है? क्या हो गई? रोशनी हो गई। उस वीरान और सुनसान जो जमीन थी, आप देखें उसको पर खुदा का रूह जब मंडला रहा था, उसने उसे आबाद कर दिया। उसने उसे क्या कर दिया? आबाद कर दिया। उसने उसे आबाद कर दिया। अब जब हम पैदाइश की किताब दूसरा बाब 7वीं आयत पढ़ते हैं, वहां पर लिखा है खुदावंद खुदा ने जमीन की मिट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका। खुदा ने ये जो बदन बनाए हैं, जिसकी मैं बात कर रहा हूं, जो रुल्कुस का घर है, मकदस है, रहने की जगह है, ये खुदा ने जो बदन बनाए हैं, ये खुदा ने अपने हाथों से बनाए हैं। अय्यूब की किताब 10वां बाब 8वीं आयत पढ़ेंगे, ये डिटेल आपको लिखी हुई मिलेगी। खुदा ने अपने हाथों से बनाए हैं। आमीन। और फिर ज़बूर नवीस भी कहता है, तेरे ही हाथों ने, हालेलुया, मुझे बनाया है। खुदा ने मुझे और आपको किससे बनाया है? अपने हाथों से। अपने हाथों से खुदा ने बनाया है। खुदा मुझ में और आप में इतनी दिलचस्पी रखता है। आमीन। इतनी मोहब्बत है खुदा ने दुनिया से, इसी अपने हाथों से। वो चाहता किसी भी फरिश्ते की ड्यूटी लगा सकता था, लेकिन खुदा ने अपने हाथों से बनाया। हालेलुया। कहें, मैं खुदा के हाथ की खूबसूरत कारीगरी हूं। हालेलुया, हालेलुया। खुदा ने अपने हाथों से बनाया। और बाइबल बताती है खुदा ने ये बदन अपने लिए बनाए थे। इसी कुरिन्थुस के खत को अगर आप पीछे से पढ़ेंगे, 6 बाब को, वहां पर लिखा हुआ मिलेगा, बदन खुदावन के लिए है और खुदावन बदन के लिए। यह बदन किसके लिए? मुझे आपका जवाब चाहिए जोर से। अब आगे वाले चुप रहेंगे, पीछे वाले बोलेंगे। बदन किसके लिए और खुदावन किसके लिए है? बदन के लिए। यह बदन खुदा ने अपने लिए बना है, तुम अपने नहीं। खुदा ने यह बदन अपने लिए बनाए हैं। और खुदा ने यह बदन, मेरी बातों को ध्यान से सुने, ये खुदा के कलाम की बातें, वो घर में है और वो कलाम क्यों सुना रहा है? खुदा ने ये बदन अपने लिए बनाए ताकि खुदा खुद इसमें रहे। और कलाम कहता है, सुलेमान भी अपनी दुआ में इसका जिक्र करता है, यशायाह भी अपनी किताब के अंदर, ये खुदा हाथ के बनाए हुए घरों में नहीं रहता। जो इंसान ने हाथों से अपने बनाया है, बाइबल खुद बताती है कि वो इंसान के हाथ के बनाए हुए घरों में। लेकिन सुन ले, खुशखबरी है, जिस घर में वो खुद रहना चाहता था ना, उसको उसने खुद अपने हाथों से बनाया। और वो कौन है? तो अडगवांडी कौन है? वो कहे मैं हूं। हालेलुया। ये सुन के आपके अंदर खुशी नहीं आ रही? खुदा जहां खुद रहना चाहता था, खुदा ने उसे अपने हाथों से बनाया है। हालेलुया। बदन खुदावन के लिए है और खुदावन बदन के लिए है। आमीन। लेकिन मैं आपको एक झूठ भी
दिखाना चाहता हूं जो यीशु ने शैतान का जाहिर किया। आए जरा मेरे साथ मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका 12 बाब खोले जरा। आए देखें हम यहां पर कुछ लिखा हुआ है, सुनिएगा गौर से। 43 आयत से मैं पढ़ने लगा हूं, मत्ती 12 बाब 43 आयत से सुनिएगा। जब नापाक रूह आदमी में से निकलती है तो सूखे मकामों में आराम ढूंढती फिरती और नहीं पाती, तब कहती है मैं अपने उस घर में फिर जाऊंगी। मैं अपने नापाक रूह इंसानी बदन को क्या समझती है? जहां वो पहले रह रही थी। खुदावंद ने कहा जब ये निकलती है तो देखे नापाक रूह क्या करती है। लिखा है निकलती है तो सूखे आराम नहीं पाती, तब कहती है, अपने आप से बात करती है। बदरूहें अपने आप से भी बात करती है। आप देखें जिनमें बदरूहें कभी कभी वो भी अपने आप से बातें कर रहे होते हैं। तो बदरूह अपने आप से बात करती है और अपने आप से क्या कहती है? बदरूहें बातें करती हैं, मैं अपने उस घर में फिर जाऊंगी जिससे निकली थी। जिससे क्या हुआ था? निकली थी, मैं उस घर में वापस जाऊंगी। बदरूहें, इब्लीस इंसानी बदन को अपना घर बनाता है और बनाना चाहता है। लेकिन मैं फिर आपको कुरिन्थियों के खत के 6 बाब पर वापस लेकर जाऊंगा। बदन किसके लिए है और खुदावंद किसके लिए है? मैं चाहता हूं आप ये इकरार करें, मेरा बदन शैतान और बदरूहों के लिए नहीं, मेरा बदन नशे के लिए नहीं, मेरा बदन हरामकारी के लिए नहीं, मेरा बदन खुदावंद के लिए है। कहे मेरा बदन बीमारियों के लिए नहीं, मेरा बदन खुदावंद के लिए है। आमीन, हालेलुया। काश कि आप इकरार की अहमियत और कुव्वत को जान जाएं। आमीन। कभी खुदावंद ने फिर मौका दिया, मैं इकरार पर आपको बाकायदा 1-1.5 घंटा कलाम सुनाऊंगा। हालेलुया, बहुत जबरदस्त बातें हैं। आमीन। मैं ये क्यों आपसे इकरार करा रहा हूं? हालेलुया। बदरूहें अपना घर समझती हैं और बदरूहें इसे अपना घर बनाना चाहती हैं, क्योंकि शैतान जानता है बदन खुदावन ने अपने लिए बनाया है, लेकिन इंसान नहीं जानता कि बदन खुदावन के लिए है। इसीलिए रुल्कुस ने सच्चाई खोली। लिखा है रुल्कुस आएगा, तुम पर सच्चाई की राह को जाहिर करेगा। और उसने पौलुस को यूज किया, इस्तेमाल किया, और पौलुस ने इस मकाशवे को समझा और उसने कहा बदन खुदावंद के लिए है। हालेलुया। और खुदावंद किसके लिए है? बदन के लिए है, बदन के लिए है। और खुदावंद इसमें रहना चाहता है। इसलिए उसने यूहन्ना की अंजील के अंदर कहा, पहले मैं तुम्हारे साथ था, फिर मैं तुम्हारे अंदर रहूंगा। खुदा इस बदन के अंदर रहना चाहता है। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। आप मेरी बातों को कैच कर रहे हैं? आमीन। खुदा कहां रहना चाहता है? खुदा कहीं कोने में रहना चाहता है आपके घर में? खुदा आपके दिल के अंदर, आपके बदन के अंदर रहना चाहता है। ये उसने अपने लिए बनाया है। आमीन। और इसलिए रसूल कुरिन्थुस की कलीसिया को, जो हरामकारी के अंदर, जो झगड़ों के अंदर, जो नफरत के अंदर, जो बर्बाद हो रहे थे और बर्बाद कर रहे थे एक दूसरे को, उनको लिखता है। उनको 5वें बाब में कहता है, 3रे बाब में कहता है जो कोई खुदा के मकदस को बर्बाद करेगा, खुदा उसको क्या कर देगा? बर्बाद कर देगा। खुदा ने अपने हाथों से बनाया है और खुदा के कलाम से मैं और आप, क्योंकि कलाम मुजस्सम हुआ, उसी में, याद रखें, उसी के जरिए, उसी में, उसी के लिए, उसी के वास्ते हम पैदा हुए हैं। खुदा ने हमें पैदा उसके लिए किया है और उसी ने हमें पैदा किया है। आमीन। ये बदन खुदावन ने अपने लिए बनाए हैं। आमीन। और इसीलिए खुदा इसमें खुद रहना चाहता है। अब जो शख्स हरामकारी करता है, बाइबल इसीलिए उससे कहती है कि हरामकार अपने बदन का भी क्या है? गुनहगार है। क्योंकि जितने भी गुनाह इंसान करता है वो बदन से बाहर है, लेकिन बाइबल बताती है हरामकार अपने बदन का। और मैं इस पर थोड़ी बात करना चाहता हूं। क्या मैं खुलकर आपसे बात कर सकता हूं? आमीन। सुने, हरामकारी
ایسا گناہ ہے جو نہ صرف آپ کے بدن کو برباد کرتا ہے بلکہ یہ آپ کے رشتوں کو اور آپ کی نسلوں کو بھی برباد کر دیتا ہے. یہ کیسا گناہ ہے؟ اور جو شخص حرام کاری کرتا ہے یہ جنسی گناہ ہے. اگر آپ شادی سے پہلے ایک کنوارا لڑکا یا لڑکی یا اگر ایک شادی شدہ مرد خواتین اپنی بیوی یا اپنے شوہر کو چھوڑ کے کسی کے ساتھ جنسی تعلقات میں گرفتار ہوتا ہے تو بائبل اسے گناہ کہتی ہے. اور یہ آج کل فیشن بن گیا ہے. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ ابلیس جانتا ہے آپ کا بدن خداوند کے لیے اور وہ آپ کے بدن کو حرام کاری میں اسی لیے ملوث کرنا چاہتا ہے تاکہ آپ کا بدن برباد ہو جائے اور یہ خداوند کے لائق نہ رہے. یہ گھر خدا اس میں رہنے نہ پائے. اس لیے وہ حرام کاری کے گناہ میں آج کی نوجوان نسل کو گرا رہا ہے. اور پھر لوگ پتہ کیا کرتے ہیں؟ بےہودہ الٹی اور جن کا کوئی تک نہیں ایسی کہاوتیں ایسے محاورے بول دیتے ہیں. جی وہ کون سا درخت ہے جسے ہوا نہیں لگی؟ میں بتاتا ہوں بائبل میں لکھے ہوئے ایسے درخت. بتاؤں؟ یوسف ایسا درخت تھا کوئی وہاں نہیں لگی. انہوں مریم ایک ایسی لڑکی تھی اس نے کہا میں مرد کو ہاللیلویہ وہ ایسی پاک اور راست باز تھی. آمین ہاللیلویہ. سچائی سے واقف ہو گئے. سچائی تمہیں آپ کا بدن اے نوجوانوں حرام کاری کے لیے نہیں. آپ کا بدن اے ازدواجی زندگی گزارنے والوں حرام کاری کے لیے نہیں. آپ کا بدن خداوند کے لیے ہے. یہ خداوند نے اپنے لیے بنایا ہے. آمین. اسی لیے ایسی صحبت سے ایسے رشتوں سے دور رہیں جو آپ کو ایسے گناہوں میں ملوث کرتے ہیں یا آپ کو ایسے گناہوں میں لے جاتے ہیں. اور ایسے لوگوں سے میں ماں باپ کو خاص کہہ رہا ہوں اپنے بچوں کو محفوظ کریں. اپنے بچوں کو محفوظ کریں. ایسے لوگوں سے دور رکھیں جو اس قسم کی بدروحوں کے اور اس قسم کی حرکات کے اور اس قسم کی عادتوں کے قبضہ کے اندر ہے. ورنہ بری صحبتیں کیا کر دیں گی؟ آپ کے بچے ایک دن بگڑ جائیں گے. آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کیا ہو رہا ہے. بی کیئرفل. آمین ہاللیلویہ. اور دوسری چیز جس میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ نشہ بازی ہے. ہماری نوجوان نسل کو آج نشہ بہت برباد کر رہا ہے. بہت برباد ہو رہے ہماری نوجوان نسل. آج کا نوجوان 18 یا 20 سال کا لگتا ہی نہیں نوجوان ہے. وہ لگتا ہے انگریزی والا نوجوان ہے. ایک انگریزی چیز نو ہوتا ہے نا نوجوان این او والا. ہاں وہ نوجوان ہے. نوجوان نہیں. ہاں بڑھیا نال پہلا تھک جاندہ ہے. کمر چودی پہلا درد ٹیکا لا لا کے دے کھلون گے. اے نوجوان ہے کہ نوجوان ہے؟ کیا مطلب ہے اس کا؟ عزیزو نشے نے نوجوانوں کو کیا کر دیا ہے؟ برباد کر دیا. اور بائبل بتاتی ہے سنیں سچائی کو جو خدا کے مقدس گھر کو برباد کرے گا. اگر آپ نشہ کر رہے ہیں آپ خدا کے گھر کو برباد کر رہے ہیں. آپ وقت سے پہلے مر جائیں گے. یہ نشہ آپ کو برباد کر دے گا اور یہ آپ کی آگے نسلوں کو برباد کر دے گا. اس لیے اس گھر کو خداوند کے لیے محفوظ رکھیں. آمین. اور خداوند کے ہاتھ میں دیں. اس کا مالک آپ نہیں ہے. اس کا مالک خداوند ہے. بدن کس کے لیے؟ خداوند کے لیے. اور خداوند کس کے لیے؟ بدن کے لیے. آمین ہاللیلویہ ہاللیلویہ. اور جو نوجوان یہاں جن گناہوں کا میں نے ذکر کیا حرام کاری یا نشے بازی کا اگر آپ ان میں ملوث ہیں تو آج آپ کی ڈیلیورنس کے لیے ہم آخر میں دعا کریں گے. آمین ہاللیلویہ. تیسری آج ہم ایک اور چیز کے لیے دعا کریں گے وہ ہے خودکشی کی روح کے بارے میں. کچھ لوگ جو حالات کے مارے بیماریوں کے مارے گھر دیاں دے مارے باہر دیاں دے مارے خودکشی کرنا چاہتے ہیں ہم ان کے لیے آج دعا کریں گے. آمین. اور جب ہم بلائیں گے آپ نے ضرور آگے آنا ہے. اور یاد رکھیں میں نے کل بھی بات کی تھی رہائی کا ایک وقت ہوتا ہے جب خدا کا روح آپ کو جس وقت میں بلاتا ہے وہ وقت ہوتا ہے آپ کی رہائی کا. اگر آپ نے ان لمحوں کو کھو دیا تو آپ اپنی شفا کو
آپ اپنی رہائی کو, آپ اپنی آزادی اور برکت کو کھو دیں گے. اس لیے ایلیا نے الیشا کو کہا تھا, اگر تو نے مجھے خود سے جدا ہوتے دیکھا تو تیرے لیے ہوگا, ورنہ مشکل ہے. تو الیشا نے کیا کیا؟ بڑا عقل مند شخص تھا, اس نے وہ لمحے کیچ کر لیے, اس نے اس وقت کو نہ کھویا. حالانکہ دوسرے انبیاء اسے کہتے رہے کہ آج تیرا استاد تجھ سے الگ ہونے جا رہا ہے, کہتا مجھے پتا ہے, لیکن دوسرے نبیوں نے ایسا نہ کیا. لیکن الیشا اس لمحوں کی تلاش میں رہا جب اس کے روحانی باپ اور ایک بہت بڑے نبی نے اس سے جدا ہونا تھا. اس نے وہ لمحے نہ کھوئے. آمین. اس لیے لمحے نہ کھوئیے گا. آمین. تو خدا اس گھر کا مالک ہے اور خدا نے اس گھر کو خود بنایا ہے, اور خدا چاہتا ہے اس میں ایک مجسم کلام رہے. آمین. اور کیسے رہے گا؟ اب بائبل بتاتی ہے, یوحنا کی انجیل جب ہم پڑھتے ہیں, لکھا ہے جتنوں نے اس سے, اتنوں کو اس نے خدا کے فرزند بننے کا, وہ نہ خون سے نہ گوشت سے نہ انسان کے ارادہ سے پیدا ہوئے, بلکہ وہ خدا سے پیدا ہوئے. آمین. جس گھڑی, جس لمحہ آپ خدا کے کلام کو قبول کرتے ہیں, اسی لمحے آپ کے اندر تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے, اور خداوند یسوع روح کی صورت میں آپ کے اندر آتا ہے اور آپ روح میں پیدا ہو جاتے ہیں. آمین. آپ کے اندر تبدیلی آتی ہے. ہاللیلویہ. اور تبدیلی ہمیشہ کلام لے کر آتا ہے. اگر آپ کے بدن بری عادتوں کے, اگر آپ کے بدن نشے بازی کے, اگر آپ کے بدن حرام کاری کے, اگر آپ کے بدن بیماریوں کے, اگر آپ کے بدن کمزوریوں کے قبضہ کے اندر ہیں, تو آپ کو ایک ہی میڈیسن کی ضرورت ہے, اور وہ خدا کا بیٹا یسوع ہے. آپ کے بدن کو ایک ہی چیز کی ضرورت ہے, آپ اسی سے بنائے گئے ہیں, اور یہی آپ کی پوری شفا, یہی آپ کی مکمل برکت, یہی آپ کی سرفرازی, یہی آپ کی کامیابی, اور یہی آپ کی رہائی ہے. ہاللیلویہ. جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس کیا ہے؟ زندگی ہے. آمین. لوکا کی انجیل پہلا باب جب ہم پڑھتے ہیں, ہم وہاں پر مقدسہ مریم کے بارے میں, وہاں پر ہمیں ذکر لکھا ہوا ملتا ہے. کلام کہتا ہے فرشتے نے اسے پیغام دیا کہ تو حاملہ ہوگی اور بیٹے کو جنم دے گی. اس نے کہا یہ کیوں کر ہو سکتا ہے؟ اس نے کہا روح القدس تجھ پر, خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر, اور اسی سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا. آگے مریم نے کیا جواب دیا؟ میرے لیے تیرے قول کے, اس نے ایگری کیا, متفق ہو گئی جو خدا کا کلام اس سے مل رہا تھا. آمین. جو کلام روح القدس آپ کو دے رہا ہے, جب آپ ایگری کرتے ہیں, متفق ہو جاتے ہیں, آپ جب قبول کر لیتے ہیں, اسی وقت خدا کا روح آپ کے اندر آتا ہے, اور آپ کے اندر کلام اور روح جو ہیں یہ ایک ہی ہیں. خدا یسوع مسیح نے یوحنا کی 6 باب میں کہا روح جو باتیں میں نے تم سے کہی وہ روح ہیں اور زندگی بھی ہیں. تو خدا کا کلام اور خدا کا روح ایک ہی بات ہے. اور یہ جب آپ کے اندر, آپ کلام کو قبول کرتے ہیں, روح القدس آپ کے اندر آ جائے گا, اور جب آپ کے اندر آئے گا, جیسے مقدسہ مریم کے بدن کے اندر چینجز شروع ہو گئے اس دن سے. ہاللیلویہ. اس کے ہارمونز چینج ہو گئے. وہ ایک کماری سے وہ ایک شادی شدہ عورت کی طرح اس کا بدن بننا شروع ہو گیا, جسے خدا بلیس کرتا ہے. اس کا ثبوت یہ ہے, لکھا ہے انہی دنوں میں وہ اپنا گھر چھوڑتی ہے اور کہاں جاتی ہے, اور الیشبا کو جب سلام کرتی ہے, وہ روح القدس سے معمور ہو کر کیا کہتی ہے؟ کیا کہتی ہے الیشبا؟ اس سے پہلے کچھ کہتی ہے, مبارک ہے تو, مجھ پر یہ فضل کہاں سے ہوا؟ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی ہے. جو ہی تیرے سلام کی میں نے آواز سنی, بچہ میرے رحم میں مارے خوشی کے اچھل پڑا. مریم کے سلام میں ایسا کیا تھا؟ روح القدس تھا. اس نے کلام کو قبول کر لیا تھا, اور اس کی زندگی کے اندر تبدیلی, اس کے بدن میں تبدیلی آ گئی تھی. یاد رکھیں, خدا کا روح اور خدا کے کلام میں قدرت ہے آپ کے بدنوں کو تبدیل کرنے کی. آمین. ہاللیلویہ. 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 قدرت ہے اس کلام کے اندر, یہ آپ کو تبدیل کر سکتا ہے, یہ آپ کے بدنوں کے اندر تبدیلی لا سکتا ہے. اور میں نے کل اس پر ڈیٹیل سے بات کی. آمین. ہاللیلویہ. یہ آپ کے حالات کو, یہ آپ کے بدنوں کی شفا کو اور بدنوں میں شفا لا سکتا ہے, اور یہ آپ کو روحانی طور پر نجات اور میراث دے سکتا ہے. آمین. ہاللیلویہ. سنا گیا
کہ وہ کہاں ہے؟ عزیزوں وہ اس گھر میں رہنا چاہتا ہے. ہاللیلویا. اب میں اس کا اگلا لیول آپ کو بتاتا ہوں. جب اس گھر میں وہ آ جاتا ہے تو یاد رکھیے گا آپ کے ذریعے وہ کلام کرے گا. آمین. میں ٹین ایج میں تھا جب خدا نے مجھے پکڑ لیا. میں خدا سے 3 سال بھاگتا رہا. کتنے سال؟ 3 سال ٹین ایج میں خدا سے بھاگتا رہا. اور مجھے سوری یہاں جتنے پادری صاحبان بیٹھے ہیں, مجھے پادریوں سے نفرت تھی. میں لائک نہیں کرتا تھا خادموں کو. لیکن خدا نے مجھے ہی پکڑا اور خدا نے کہا تجھے پادری بناؤں گا. میں کہا خدا میں پادری نہیں ہوں بننا, تیرے نال ویسے چلوں گا. لیکن اس نے کہا میں تجھے بناؤں گا. آمین. اور اس نے بنا دیا. وہ جیت گیا. ہاللیلویا. میرے انکار کرنے کے باوجود بھی مجھے متفق ہونا پڑا, کیونکہ مجھے پتا تھا اس کے سوا میرا چارہ نہیں ہے, میری زندگی کا گزارا نہیں ہے اس کے بغیر. آمین. ہاللیلویا. ہاللیلویا. اور اب دیکھیں وہ اس بدن کے اندر ہے اور آپ سے کلام کر رہا ہے. ہاللیلویا. سنا گیا وہ گھر میں ہے, اور وہ کیا سنا رہا تھا؟ کلام. کیونکہ اسے پتا ہے بدنوں کی شفا اور بحالی اور آزادی اور رہائی کلام میں ہے. آمین. زبور 107:20 میں تو اپنا کلام نازل فرما کر ان کو کیا دیتا ہے؟ شفا دیتا ہے. آمین. اس نے مریم کو کلام دیا اور مریم نے قبول کیا, اس کے بدن میں تبدیلی آ گئی. ہاللیلویا. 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 اگر آپ اس بدن کے اندر کلام کو کیری کیے رہیں گے, آپ اس کلام میں اگر قائم رہیں گے, تو ایک دن آپ کا یہ بدن بھی بدل جائے گا اور آپ کو ایک جلالی بدن ملے گا. ہاللیلویا. ہاللیلویا. آپ ٹرانسفارم ہو جائیں گے. آمین. ہاللیلویا. اور یہ خدا کے کلام میں قدرتیں کرنے کی, اور وہی ہوں گے جو آخر تک قائم رہیں گے, جو مسیح میں سو جائیں گے. اور اگر مسیح کے دن آپ زندہ رہیں تو بائبل کہتی ہے ہم پلک جھپکنے سے پہلے سب بدل جائیں گے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. لیکن وہی بدلیں گے جو پہلے بدل چکے ہیں. آپ میری بات سمجھ گئے؟ جو پہلے بدل چکے ہیں, جنہوں نے اپنی زندگیاں خداوند یسوع کو دے دی اور جنہوں نے یہ بدن خداوند کے آگے پیش کر دیے. رومیو کا خط 12 باب پہلی دوسری آیت میں پولس کہتا ہے میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے پیش کرو جو زندہ, پاک اور خدا کو کیا ہے؟ پسندیدہ ہے. which is your reasonable service. یہی تمہاری معقول عبادت ہے. اے عبادت. اپنے بدنوں کو کیا کرنا؟ پیش کرنا. تیرے لیے بدن میرا, تیرے لیے سنگھار ہے. ہاللیلویا. یہ بدن خداوند کس کے لیے ہے؟ تیرے لیے. آمین. آمین. کدی شیشے دے کے کھلو تے تسی اپنے آپ نو ادن زیادہ ہینڈسم یا سونا محسوس کرو نا, تے ادو کیا کرو؟ اے میری جان خداوند کو. ہاللیلویا. بلکہ میں کہنا روزانہ کیا کرو اپنے آپ کو دیکھ کے. آمین. ہاللیلویا. کیونکہ آپ کس کے لیے ہیں؟ آپ وہ ہیں جس سے محبت کی گئی ہے, آپ وہ ہیں جسے چاہا گیا ہے, آپ وہ ہیں جسے سراہا گیا ہے, آپ وہ ہیں جس کی قدر کی گئی ہے, آپ وہ ہیں جس کی فکر کی گئی ہے اور کی جا رہی ہے. آپ قیمتی ہیں. یہ سایہ 43 میں خدا کہتا ہے تو میری نگاہ میں بیش قیمت اور مکرم ٹھہرا اور میں نے تجھ سے محبت رکھی. ہاللیلویا. ہاللیلویا. اور وہاں خدا بنی اسرائیل سے بات کرتا کہتا ہے اور میں تیرے عوض میں قوموں کو دے دوں گا. ارے لیکن سنیں, آپ اور مجھ سے خدا نے کیسی محبت رکھی. اس نے قوموں کو نہیں دیا, اس نے اپنا اکلوتا بیٹا دے دیا. ہاللیلویا. خدا نے مجھ سے اور آپ سے ایسی محبت رکھی, اس نے اپنا ہی لگتے جگر دے دیا, اکلوتا بیٹا دے دیا. آمین. تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. آئیں دوسرے گھر کی طرف چلتے ہیں. ہاللیلویا. متی کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کا 7واں باب میرے ساتھ کھولیں. آئیں دیکھیں خداوند یہاں پر 24 آیت سے ہم دیکھیں گے کیا کہتے ہیں. پر جو کوئی میری یہ باتیں سنتا اور ان پر عمل کرتا وہ عقل مند آدمی کی مانند ٹھہرے گا جس نے چٹان پر اپنا گھر بنایا اور می برسا اور پانی چڑھا اور آندھیاں چلی اور اس گھر پر ٹکریں لگی لیکن وہ نہ گرا کیونکہ اس کی بنیاد چٹان پر ڈالی گئی تھی.
اس کی بنیاد چٹان پر ڈالی گئی تھی. یاد رکھیں گھر خاندان کے افراد سے. آمین ہاللیلویا. اور میں نے آپ کو کلام کے شروع میں ہی بتایا خدا ہی تنہا کو خاندان بخشتا ہے اور اس کے خاندان کو ریوڑ کی طرح بڑھاتا ہے. یعنی جن رشتوں میں خدا نے ہمیں رکھا ہے یہ خدا کی مرضی سے ہے. اور خدا نے آپ کو ایک گھر میں پیدا کیا اور خدا نے آپ کو ایک گھر کے اندر رکھا ہے. آمین. اور یاد رکھیں جس گھر میں خدا نے آپ کو رکھا ہے وہ گھر، اس گھر میں بھی خدا چاہتا ہے آنا. دیکھ زکئی کو اس نے کہا، کل بھی میں نے بات کی، مجھے تیرے گھر آنا ہے، میں تیرے گھر آنا چاہتا ہوں. خداوند یسوع خاندانوں سے پیار کرتا تھا اور اس کی منسٹری صرف عبادت خانوں تک محدود نہیں تھی، اس کی خدمت خاندانوں کے اندر تھی. وہ گھروں میں جانا پسند کرتا تھا، گھروں میں رہنا پسند کرتا تھا. ان کے ساتھ آپ کو یاد ہوگا لکھا ہے شمعون فریسی کے گھر میں تھا، ایسا ہی ہے. زکئی کے گھر میں، مریم اور مارتھا کے گھر میں لکھا ہے مارتھا نے اسے اپنے گھر اتارا. مجھے یہ پسند ہے. ہاللیلویا. مارتھا کے بارے میں بہت نیگیٹو بات کرتے ہیں لیکن مارتھا کے اندر خوبیاں بھی تھی. آمین. نہ لازر نے اتارا نہ مریم نے اتارا، مارتھا نے خداوند کو اپنے گھر اتارا تھا. ہاللیلویا. مارتھا اسے گھر میں ویلکم کرتی ہے، گھر میں بڑی تھی. آمین. اور میں یہاں جتنے خاندانوں کے سربراہ بیٹھے ہوئے ہیں میں خاص ان سے بات کرتا ہوں. میں نے آج صبح بھی چرچ سروس میں بھی یہ بات کی جب ہم اپنی نسلوں کے لیے مذبح بنانے پر بات کر رہے تھے، کیونکہ ہم نے پیرنٹس سے آج بات کی اور بہت خدا نے جلالی میٹنگ دی، بہت زبردست بابرکت. کتنے لوگ تھے آج صبح چرچ سروس کے اندر؟ ہاللیلویا. ہم نے خدا کا جلال دیکھا. آمین. تو میں یہاں پھر پیرنٹس سے بات کرنا چاہتا ہوں. مارتھا گھر میں سربراہ تھی، بڑی تھی، اور اسی نے خداوند کو اپنے گھر اتارا. میرے گھر میں خداوند یسوع میرے ذریعے آیا، میرے ذریعے آیا. ہمارے خاندان میں کوئی خادم نہیں، کوئی ایماندار نہیں تھا، خدا نے مجھے پکڑا. ہاللیلویا ہاللیلویا. اور جب میں خداوند پر ایمان لایا اس کے بعد خداوند جیسے میں ایمان لایا اور میں نے خداوند کو اپنے گھر اتارا. جب آپ قبول کرتے ہیں آپ خداوند یسوع کو جہاں آپ رہتے ہیں آپ ویلکم کرتے ہیں، آپ بلاتے ہیں. آمین ہاللیلویا. دیکھا ہے زکئی نے، مارتھا نے اسے اپنے گھر لے گئے، اتارا. وہ گھروں میں رہنا چاہتا ہے. اور یاد رکھیں میں پھر آپ کو کلسیہ پہلا باب 16 ایسے جو ہم نے پڑھا اس پر لے جانے لگا ہوں. اسی میں سب چیزیں اور اسی کے لیے، اسی کے واسطے اور اسی میں قائم رہتی ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں آپ رشتوں میں قائم رہیں، آپ کا گھرانہ قائم رہے، تو آپ کو خداوند یسوع مسیح کے کلام کی ضرورت ہے، کیونکہ اسی میں آپ قائم رہ سکتے ہیں. آپ کا گھرانہ، آپ کے رشتے اسی میں قائم رہ سکتے ہیں. خداوند یسوع کے بغیر ادھورا ہے سب کچھ. میں سچ کہتا ہوں یہ اچھا گایا پاسٹر اسکل سروش کی شاعری انس مل نے گایا، ماحول بے مزہ ہے یسوع نام کے بغیر، ہر شخص بے وفا ہے یسوع. خداوند یسوع جس خاندان میں نہیں، ایک خدا کے خادم نے کہا، اس نے کہا جس گھر میں یسوع نہیں اس زمین پر وہ گھر جہنم سے کم نہیں. اور پھر کہا جس گھر میں خداوند یسوع ہے اس زمین پر بھی وہ گھر جنت سے کم نہیں. ہاللیلویا. اب جہنم میں کیا ہے؟ خداوند یسوع وہ اپنے منہ سے کہہ رہا تھا کیڑی منوس کڑی سی جدو اس عورت نے میرا بیاہ ہویا، پچھتا رہا تھا. یہ سائن ہے اس کی زندگی اور اس گھر میں یسوع نہیں. آپ آنسو دیکھیں گے، وہاں لوگ روئیں گے، اولاد بھی، ماں باپ بھی، تمام رشتے روئیں گے. اور پھر پتہ جہنم میں اور کیا ہے؟ چیخیں. تو انہوں چیخاں نہیں بات بڑی آئے گی. سمجھ گئے ہوں گے آپ میری بات؟
शोर शराबा, चीखो पुकार आपको नजर आएगी। जिस घर में यस्सु नहीं, मैं उसे तशबीह दूंगा समंदर से, और जिस घर में खुदावंद यस्सु और उसका कलाम है, मैं उसे तशबीह दूंगा दरिया से। हालेलुया, पुरसुकून, आमीन। लेकिन जिस घर में खुदावंद नहीं, उसका कलाम नहीं, वहां लहरें, और आपको पता है लहरें क्या करती है, वो गंद सारा किनारे पर। जिस घर में खुदावंद यस्सु नहीं। और मैं आज शाम मार्था की जिंदगी आपके सामने रखना चाहता हूं। मार्था ने एक बहुत जबरदस्त स्टेप लिया, वो था खुदावंद को अपने घर उतारने का। ये एक खिदमत गुजार स्पिरिट की मालिक थी। ये खुदावंद की और उसके लोगों की खिदमत करने वाली औरत थी। खुदा ने इसे ये दिल दिया हुआ था। हालेलुया, हालेलुया। और देखें इसके इस अमल से, आप देखें, आप पढ़कर देख लें यूहन्ना की इंजील 10वां 11वां 12 बाब और 11 और 12 बाब पढ़ के देख लें, उसमें इसका जिक्र भी है। लिखा खुदावंद यस्सु उस फैमिली से क्या रखता था, मोहब्बत। हालेलुया। फिर लिखा हुआ है लाजर को अजीज जानता था। फिर लिखा हुआ है लाजर उसका दोस्त था। फिर लिखा हुआ मिलता है मरियम उसके कदमों में बैठकर क्या सुना करती थी, कलाम। यानी इसका पूरा खानदान बच गया। इस एक औरत के स्टेप लेने से, खुदावंद को अपने घर उतारने से, देखे पूरा खानदान बच गया। अब मैं आपको एक और जबरदस्त बात बताने लगा हूं, ध्यान से सुनिएगा। ये फैमिली खुदावंद के बड़े क्लोज हो चुकी थी इस घर में, क्योंकि खुदावंद यीशु अक्सर आया जाया करता था और खुदावंद इनसे बहुत मोहब्बत करता था। और ये उसके तकरीबन हम उम्र भी थे, इसलिए खुदावंद इनके साथ बहुत अच्छी रफाकत रखते थे। लूका भी लिखता है और यूहन्ना भी लिखता है इसके बारे में डिटेल से। अगर आप पढ़ेंगे इन दोनों अनाजील को तो उनमें इनका डिटेल में जिक्र है। अब इस घर के अंदर एक प्रॉब्लम आ गया, और आप सब जानते हैं लाजर क्या हो गया, बीमार हो गया। मरियम नहीं हुई, मार्था भी नहीं हुई। बीमार कौन हुआ, जो खुदावंद यस्सु का दोस्त था, जिसे वो क्या रखता था, अजीज, वो बीमार हो गया। मुख्तसर किस्सा यह है, बहनों ने पैगाम भेजा, खुदावंद नजदीक के गांव में थे, जल्दी आ जा, जिसे तू अजीज रखता था वो क्या हो गया है, बीमार हो गया है। लेकिन खुदावंद वहां रुक गया है। और चौथे दिन आते हैं, और जैसे ही आते हैं मार्था आकर कहते हैं, अगर खुदावंद तू यहां तो मेरा भाई ना मरता। देखिए उस खानदान के अंदर एक बहुत बड़ा हादसा हो गया, और वो हादसा ये हुआ, उस खानदान का जो एक ही मर्द बचा था और जो उनका भाई था और जो उनको बहुत अजीज था, खुदावंद को भी अजीज था, वो इस दुनिया में मजीद ना रहा। और उससे भी बड़ा दुख यह था, खुदावंद तुझे बुलाया था, तू आया नहीं टाइम पर। इसलिए मार्था शिकवा करती है, खुदावंद तू आया नहीं। ये खिदमत गुजार थी, लेकिन ये शिकवे भी कर लेती थी। आपको याद होगा मरियम के बारे में इसने खुदावंद से क्या कहा, शिकवा किया। और फिर जब लाजर को जिंदा करने का टाइम आता, उससे पहले भी ये शिकवा ही करती है। इवन यहां तक ये कब्रिस्तान में भी नहीं छोड़ती, खुदावंद अब तो उसमें से बदबू आती होगी। लेकिन खुदावंद हमारे साथ बड़ा तहम्मुल से पेश आता है। हम बहुत दफा खुदा के साथ शिकायती रवैये में चलते हैं, लेकिन खुदा हमारी तहम्मुल से क्या करता है, बर्दाश्त करता है। हालेलुया, खुदा मुबारक है, आमीन। और आगे लिखा हुआ है, यस्सु के आंसू बहने लगे। खुदावंद के क्या बहने लगे, क्यों? यहूदियों ने कहा देखो वो उसको कितना अजीज था। जिस खानदान में वो रहता है ना, वो खानदान उसे अजीज होता है। मार्था ने इसे अपने घर में उतारा। खुदावंद यस्सु इस खानदान को अजीज जानता था, मोहब्बत रखता था। जब आप खुदावंद को अपने घर में बुलाते हैं, ले आते हैं, याद रखिएगा खुदावंद भी आपको अजीज रखता है। वैसे भी रखता है, लेकिन फिर और रखता है, आमीन। लेकिन याद रखिएगा खुदावंद को जब आप घर में उतारते हैं तो ऐसे हालात भी आएंगे आपकी जिंदगियों में जिनमें आपको मसाइब
اور نہ سمجھ آنے والے ناخوشگوار واقعات اور حالات بھی ہوں گے آپ کی زندگی کے اندر، لیکن گھبرانا نہیں ہے۔ مجھے پھر گیت یاد آ گیا، تھکے تھکے سے حوصلے گھبرانا، گہری گہری گھاٹیاں ڈر، اکھڑے اکھڑے سے قدم رک، آنکھیں رکھنا یسوع پر تھک جانا نہیں۔ خداوند تیرا چوپان ہے، یسوع مسیح نگہبان ہے، یہوہ تیرا سائبان ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، زور سے کہیں ہاللیلویا۔ اور بائبل بتاتی ہے خداوند یسوع آ کر کہتا ہے کہاں رکھا ہے، مجھے لے کر چلو۔ اور پھر وہ لازر کو مردوں میں سے کیا کرتا ہے، لیکن کیسے کرتا ہے؟ خداوند قبر کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے مارتا ایک کالا تاگا لے کے آ میرے کو، تے 2 نیبو بھی پھڑی نہیں تے کہ گنڈا بھی لئی ہیں۔ ایسا کرتا ہے خداوند؟ اچھا، پھر خداوند کیا کرتا ہے؟ قبر کے چاروں سائڈ پر گھومتا ہے، چکر کاٹتا، چکر کاٹتا، چکر کاٹتا، چکر کاٹتا ہے۔ ایسا کرتا ہے؟ کیا کرتا ہے؟ ہاں نہیں نہیں نہیں، شکر تو وہ کرتا ہے، لیکن وہ قبر پر کھڑا ہو کر کیا کرتا ہے؟ باپ کا تو وہ شکر کرتا ہے، لیکن بائبل کہتی ہے اس نے کہا، آپ کو یاد آ رہا ہے یہ الفاظ؟ پیدائش کی کتاب پہلا باب، خدا نے کہا، لکھا اس نے کہا اے لازر باہر نکلا۔ اس نے کیا کیا؟ کلام جاری کیا۔ ہاللیلویا، کلام جاری کیا۔ اس خاندان کے لیے، اس خاندان کی آبادی، اس خاندان کو جو تباہ ہو چکا تھا، برباد ہو چکا تھا، جو سوگوار تھا، جو غم کی حالت کے اندر تھا، جو نہ بھولنے والے دکھ میں گرفتار تھا، خداوند نے اپنا کلام نازل فرما کر انہیں پھر سے آباد کر دیا۔ ہاللیلویا، کیونکہ مارتھا نے اسے اپنے گھر اتارا تھا، اسی لیے وہ گھر میں کلام دیتا ہے۔ ہاللیلویا، اور گھروں میں کلام سنانا چاہتا ہے۔ اور میں نے جیسے کل ذکر کیا، زکئی کے گھر میں جب وہ گیا تو اس نے کلام کیا جاری کیا؟ آج اس گھر میں نجات آئی ہے۔ وہ کلام دیتا ہے۔ آپ کی اور میرے خاندانوں کی آزادی، گھروں کی خوشحالی، کامیابی، سرفرازی خداوند سے ہے، نہ مشرق سے ہے نہ مغرب سے ہے، بلکہ خداوند کی طرف سے ہے، اس کے کلام میں ہے۔ اس لیے اس کا کلام آپ کو قائم رکھے گا برے حالات میں بھی۔ اس کا کلام آپ کو یاد ہے مارتھا اور مریم نے جب بات کی، اس نے مارتھا کو کہا اگر تو مجھ پر ایمان رکھے گی تو خدا کا، ان برے حالات میں اس نے کلام دیا، ایمان رکھ، کیونکہ کلام نے اسے سنبھالنا تھا۔ اور بائبل کہتی ہے جب میرے دل میں فکروں کی کثرت ہوتی ہے تو تیرے کلام کی تسلی کیا کرتی ہے؟ میرے دل کو شاد کرتی ہے، خوش کر دیتی ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، یہ اس کے کلام میں قدرت عزیز ہو۔ اس لیے اپنے گھروں میں کلام سنا کریں۔ اپنے گھروں میں صبح بھی ذکر کر رہا تھا، ایسے آلٹر بنائیں جہاں خدا کے ممسوح آیا کریں اور آپ ان سے کلام سنا کریں، یا آپ موبائل کے ذریعے، آج کل خدا کا شکر ہے بہت سی ایسی چیزیں جن کے ذریعے آپ نہیں پڑھ سکتے، آپ کلام سن سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ آمین۔ ایسی ورشپ جو انوائنٹڈ ورشپر ہیں، اپنے گھروں پر ورشپ ایسی لگایا کریں، سنا کریں، اور ورشپ سے انوائرمنٹ چینج ہو جاتی ہے۔ ہاللیلویا، اور کلام سنا کریں، اس سے کیا ہوگا؟ آپ کا گھر خداوند میں قائم رہے گا، آپ کا گھر برے حالات میں کھڑا رہے گا۔ لکھا ہے آندھی آئی، ٹکریں لگی، لیکن اس گھر کو صدمہ نہ پہنچا، کیونکہ اس کی بنیاد کہاں تھی؟ سب نے بولا ہے۔ اور چٹان کون ہے؟ پولس کیا لکھتا ہے؟ وہ چٹان مسیح ہے، اور مسیح خداوند کون ہے؟ کلام مجسم ہوا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ اب میں تیسرے گھر کی بات کرتا ہوں، اور وہ ہے میرا اور آپ کا ابدی گھر۔ یہ کلام آپ کو ابدی گھر کا راستہ دکھاتا ہے۔ یہ کلام آپ کو ابدی گھر میں کیسے جانا ہے سمجھاتا ہے۔ یہ کلام آپ کو ابدی گھر میں، اگر آپ اس میں قائم رہیں گے، آپ کو یہ کلام لے کر جائے گا۔ آمین، آمین۔
क्या लिखा हुआ है? पौलुस कुरिन्थियों के पहले खत में ये बताता है और थिस्सलुनीकियों के खत में भी पौलुस यही बताता है। क्या होगा? जो मसीह में सो गए हैं, लिखा है उनकी कब्रें क्या होंगी? खुलेंगी और उनको क्या मिलेंगे? नए बदन मिलेंगे। और लिखा है हम सब जो मसीह के दिन जब खुदावंद आएगा, जो जिंदा होंगे और जो सो गए होंगे वो भी उठ खड़े होंगे, नए बदन मिलेंगे और हम सब हवा में उड़कर खुदावंद का क्या करेंगे? और यूं हमेशा किसके साथ रहेंगे? खुदावंद के साथ अपने अबदी घर में। हमारा यहां कोई कायम रहने वाला शहर नहीं, हम आने वाले शहर की तलाश में। हमारा ये खैमे का घर जब गिराया जाएगा तो आसमान पर हमें अबदी घर मिलेगा। लेकिन ये उसी वक्त होगा जब आप खुदा में, उसके कलाम में कायम रहेंगे, कायम रहेंगे। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। इसलिए अजीजों, मसीह में बने रहें। बने रहो, तुम बने रहो, यीशु में बने रहो, उसके कलाम में बने रहें, साबित कदम और कायम रहें, खुदा के कलाम में कायम रहे। इसलिए खुदावंद यीशु ने, आपको पता है, ये दुआ भी की थी। खुदावंद यीशु जब अपना जमीनी खिदमत का सफर मुकम्मल करने को थे, जिस रात वो पकड़वाए जाने वाले थे, और उन्होंने उनके साथ आखिरी खाना खाया और उनके पांव धोए शागिर्दों को, और फिर उसने उनके लिए एक दुआ की। बड़ी लंबी दुआ है, तकरीबन 26 आयात पर मुश्तमिल है, यूहन्ना की इंजील 17 बाब। लेकिन उसने उसमें वहां पर उनके लिए दुआ की। सुनिएगा क्या दुआ की। कहता है, बाप, जैसे मैं तुझ में हूं और तू मुझ में है, ये भी हम में हो और हम इनमें हो। हालेलुया। ये उसकी मर्जी है, हम उसमें कायम रहें, उसके कलाम में। फिर यूहन्ना के इंजील 15 बाब में कहता है, जो डाली मुझ में है और क्या रहती है? कायम। ये उसकी मर्जी है। इसके लिए देखिए उसने दुआ भी की और इसके लिए उसने कलाम भी दिया कि मैं और आप उसमें कायम रहें। अजीजों, मैं आखिरी बात करता हूं। भाग ले जितना भागना है, मार ले जितनी छलांगे आपने मारनी है। आपके सारे मंसूबे धरे के धरे रह जाएंगे और आपके सारी स्ट्रगल नाकाम हो जाएगी। लेकिन अब तक क्या कायम रहेगा? खुदा का कलाम। घास सूख जाएगी, मुरझा जाएगी, लेकिन जिस में क्या है? खुदा का कलाम, वो अब तक क्या रहेगा? कायम रहेगा। सो इस कलाम को अपने अंदर महफूज रखे। जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रहे। इस ईमान के कलाम को अपने दिल में संभाल के रखें। इसलिए उसने कहा, जो अपने नेक और उम्दा दिल में इसे संभाले रहते हैं, इस बीज को जो खुदा का कलाम है संभाल के रखें। ये आपके बदन, ये आपके खानदान और ये आपके अबदी घर के लिए खुदा ने आपको दिया है। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। और जो इस बदन में खुदावंद को में कायम रहेंगे, उनको जलाली बदन मिलेगा। जो अपने घरों में खुदा के कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे और खुदावंद के साथ रहेंगे और खुदावंद को अपने घर में रखेंगे और उसमें कायम रहेंगे और खुदावंद को पेश करेंगे अपने खानदान के अंदर, वही अबदी घर में भी जा सकेंगे। आमीन। इसीलिए उन्हें कलाम सुना रहा, इसी में आप कायम रह सकते हैं और यही आपको उसमें कायम रखेगा। अगर मेरी बातें तुम में और तुम मुझ में क्या रहो? कायम रहो। आमीन, हालेलुया। आए अपनी आंखों को बंद करें।